ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕੀ ਹਾਂ ਜੀ? ਸਾਡੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਰੋਜ਼ੇ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਹੱਜਾਂ ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਕਿੱਥੇ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਹੁਸਨੇ ਮੁਆਸ਼ਰਤ ਕਿੱਥੇ, ਸਾਡਾ ਕੀ मामला है? ਇਹ असल पैगाम है। फ़िक्र ज़िंदा हो तो मिशन ज़िंदा हो तो बंदा ज़िंदा रहता है। दीन इसलिए ज़िंदा है, दीन मोहम्मदी ज़िंदा है। आज मिंबरों पर हुजूर की बातें हो रही हैं जी, समझ आ गई। मसाजिद में, ईवानों में भी बातें हो रही हैं। और इस जगह पर मैं अगर पटेल साहब को खराज तहसीन पेश ना करा तो मैं बड़ा ही कंजूस हाँ। पटेल साहब ने जी तकरीर की थी, साढ़े जज्बात का, साढ़े नज़रियात का उन्हें हक अदा कर छड़े। असी दोवां हत्थां नाल सलाम करने, गल है नहीं कोई। असी की करना जाके? असी ये कहने भी तुसी जाके, और बाबा जी भी ये कहते सन असी नहीं जाना, क्यों पर परेशान होए, तुसी जाओ। लेकिन गल लो करो जेड़े मुहम्मद दा दीन जेड़ा ना उहदी गल करो, हुजूर दे जनाब वाला खत्म नबूवत दी गल करो, नमूस दी गल करो, तुसां कोलों करानी है। सर सबसे पहले तो ये बात बता दी जाए कि देखें, अगर किसी को सजा देने का हक नहीं है, और ये बात ठीक है, तो किसी को ऐसे फैसले देने का हक भी नहीं है कि लोग खुद सजाएं देने पे तैयार हो जाएं। ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, ये ऐवान भी जानता है कि कुछ ऐसी चीजें हैं जिन पर हम अपने जज्बात पर काबू नहीं रख पाते, और ये मसला उसमें सरे फहरिस्त है। अगर जो असल मसला है हम उसकी तरफ देखें और उस पर बात करें, तो मैं मुझसे पहले जो खतीब थे उनसे बिलखुसूस और बिलमूम पूरे हाउस से ये बात कहना चाहूंगा कि दरअसल फितना कहां है? फितना ह्यूमन राइट्स के नाम पर, इंसानी हुकूक के नाम पर मगरिब से फैलाया जाता है। ये मुर्तिद वहां जाते हैं और कहते हैं जी पाकिस्तान पे हम पे बहुत जुल्म हो रहा है। हजारों वीडियोस, सैकड़ों वीडियोस आप सबने देखी। और मगरिब चूंकि इस्लाम के बारे में जानता नहीं, तो वो ये कहता है कि भाई आप लोग इनको मुसलमान क्यों नहीं मानते? मुसलमान, मैंने इससे पहले कुछ दिनों पहले एक हाउस में एक जिक्र किया था, बाद में पता चला कि उन जज साहब ने अपनी तस्हीह कर ली थी। वो हाई कोर्ट के जज साहब ने एक फैसले में लिख दिया द सेक्ट ऑफ मुस्लिम्स, इट्स अ माइनॉरिटी। अब सब असल बात की तरफ हम आज ये पैगाम इस हाउस से मगरिब के उन दानिश्वरों को, उन इंसानी हुकूक के अलमबरदारों को, उन झूठे किस्से ख्वानों को, उन इंसानियत के झूठे नारे बुलंद करने वालों को लाउड एंड क्लियर ये पार्लियामेंट आज ये मैसेज देना चाहती है कि भाई जुल्म हम नहीं कर रहे, हमला तो हम पर हो रहा है। हमसे पूछा गया कि भाई आप इन्हें मुसलमान क्यों तस्लीम नहीं करते? हमने कहा भाई बात सुनो, यहूदी हजरत मूसा को मानते हैं, तौरात को मानते हैं, वो यहूदी हैं, ठीक है, लेकिन अगर वो साथ साथ हजरत ईसा को भी मानना शुरू कर दें तो क्या वो यहूदी रहेंगे? आंसर इज नो। इसी तरह ईसाई हजरत ईसा को मानते हैं, इंजील को मानते हैं, वो ईसाई हैं, ठीक है, लेकिन अगर वो साथ साथ किसी और नबी को भी मानना शुरू कर दें तो क्या वो ईसाई रहेंगे? द आंसर इज नो। ओ भाई, इसी तरह अगर ये मुनाफिक अपने आप को मुसलमान कहते हैं और मेरे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी को नबी मानते हैं, तो ये कभी भी मुसलमान नहीं हो सकते, ये कभी भी मुसलमान नहीं हो सकते। ये तो हम पर हमला है। ये हमारा टाइटल इस्तेमाल करते हैं करोड़ों में से 2, 4, 5 अलग लोग होकर, और मगरिब से कहो कि तुम इन्हें सियासी पनाहें दो, इंसानी हुकूक के परचम बुलंद करो। एक सीडी की कॉपीराइट हो जाती है किसी फिल्म की तो कानून लागू हो जाता है। कॉपीराइट को बहुत बड़ा जुर्म बना के पेश किया जाता है। आज ये मुनाफिक अपने आप को मुसलमान कहते हैं, अपनी तहरीफ शुदा किताब को मेरा कुरान कहते हैं, लेकिन इनको ये कॉपीराइट नजर नहीं आता, इनकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है। ये लाउड एंड क्लियर मैसेज हमारी तरफ से जाना चाहिए। इस मुकद्दस ऐवान ने अजीम फैसले जो किए, उनमें से ये एक अजीम तरीन फैसला है, और ये हमेशा के लिए एक मोहर है। मैं समझता हूं जब तक एक भी मुसलमान बाकी है, एक भी कलमा गो बाकी है, हरगिज नहीं हमारी लाशों पर से ये काम कभी भी ना डिस्कस में लाए। मैं तो हमेशा कहता हूं इसको आप डिस्कस में ही ना लाएं,
یہ ختم شدہ چیپٹر ہے, یہ کلوز ہے, اس پر مہر لگ چکی ہے. ایک سوال کہ یہ مرتد, آپ کو شاید پتا نہ ہو, میں ایک بات, شاید اگر جن لوگوں کو پتا نہ ہو, میں ایک بات کا ان کے علم میں اضافہ کروں کہ یہ اپنی ان کتابوں کا یہ مرتد جو اپنے آپ کو پتا نہیں کیا کہتا ہے, میں تو وہ لفظ بھی استعمال نہیں کرتا, یہ انگریزی میں ترجمہ نہیں کراتا. ادریس صاحب پتا ہے آپ کیوں؟ بہت کم لوگوں کو پتا ہے کہ یہ اپنی جو اس کی مرزا مرتد کی لکھی ہوئی کتابیں ہیں اس کا انگریزی میں ترجمہ نہیں کراتے, کیونکہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ, میں دوہرا نہیں سکتا جو اس مرتد نے ان کتابوں میں دیگر انبیاء اور شہدائے کربلا جن کے اب مزارات پہ میں آغا صاحب اور شگفتہ حاضری دینے گئے, وہ شہزادے جنت کے جن کے لئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سجدے طویل کر دیتے تھے, تو وہاں بھی کچھ لوگ کہنے لگے کہ پتہ نہیں آپ کس فرقے سے ہو, اس فرقے سے ہو. فتوے نہ دیں, لیکن میں چاہتا ہوں ایسا ماحول بھی پیدا نہ کریں کہ ہم مسلمانوں کی سب سے بڑی دولت ہمارا ایمان اور آقا نامدار خاتم النبیین پر ایمان ہے. وہ خاتم النبیین ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, آخری نبی تھے, ہیں اور رہیں گے جب تک بھی ایک مسلمان باقی ہے, اس کی سانس میں سانس باقی ہے. نہ اس مسئلے کو چھیڑا جائے, نہ اس موضوع کو چھیڑا جائے. اگر پھر خون خرابہ ہوا, لا منسٹر صاحب آپ نے بہت اچھی بات کی, لیکن ساتھ ساتھ ان ججوں کو بتائیں کہ یہ فتنہ تم پیدا کر رہے ہو, ایسے فیصلے دے کے ہم نہیں. یہ فتنے نہیں ہونے چاہیے, یہاں تک تو میں آپ کے ساتھ ہوں, لیکن فتنہ پیدا کرنے والے کو کتنی بڑی سزا ملے گی, ایک بار پھر ماشاءاللہ کھڑے ہو کر یہ بھی بتا دیجئے کہ جو اس 25 کروڑ عوام میں فتنہ پیدا کرتا ہے, جو پتہ نہیں کتنی لاکھوں میں تنخواہیں لے کر اس قوم کو اپنی قلم کے ذریعے اس آگ میں جھونکنا چاہتا ہے, ہمارے ایمانوں پر ضرب لگانا چاہتا ہے, ہمارے جذبات پر کھیلنا چاہتا ہے, اس کو کتنی بڑی سزا ہم دینے جا رہے ہیں, یہ بھی پتہ ہونا چاہیے. جی لہذا میں سر سپیکر صاحب آپ سے درخواست کروں گا, میں دست بزنا اپنے بھائیوں سے اپیل کروں گا, کوئی کمیٹی نہ بناؤ. میرا آقا آخری نبی ہے, میرا ایمان ہے, ہم سب کا ایمان ہے. اس مسئلے کو دوبارہ پیچیدہ اور ڈسکس کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. ہاں ایک کمیٹی بناؤ کہ جو اس قسم کے فیصلے دیتے ہیں جس سے عوام میں بے چینی, انتشار اور فتنہ پھیلتا ہے, ان لوگوں کی کیا سزا ہونی چاہیے. اور آرٹیکل کو اگر ری رائٹ کیا گیا, تو کیا وہ آرٹیکل 6 کے زمرے میں آتا ہے یا نہیں آتا, یہ بھی بتایا جائے. کیونکہ آئین میں تحریف تو پھر آرٹیکل 6 آپ کے پاس آلریڈی موجود ہے اور اس کی سزا موت ہے. تو میں اس ہاؤس سے, آپ کے توسط سے, اپنی تمام جماعتوں کے ساتھ مل کر ایک لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج بھیجنا چاہتا ہوں. چاہے کتنا ہی لمبا کالا کوٹ آپ پہن لو, چاہے کتنے ہی لوگوں کو آپ نے پھانسی پر چڑھا دیا ہو, آپ ہمارے ایمان پر حملہ مت کرو, ہمارے ایمان پر خدا کے واسطے حملہ مت کرو. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شان ہے وہ ہمیشہ رہے گی, تم کچھ نہیں کر سکتے.